कराची में कौमी असम्बली के हल्का NA 240 का ज़िमनी इलेक्शन। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट में कांटे का मुकाबला। अब तक के गैर हतमी गैर सरकारी नताइज में TLP के उम्मीदवार शहजादा शहबाज 10,000 से जायद वोट लेकर पहले नंबर पर, मुत्तहिदा के मोहम्मद अबू बकर चंद वोटों के फर्क से दूसरे नंबर पर मौजूद। मुहाजिर कौमी मूवमेंट के रफीउद्दीन 8,000 से जायद वोट लेकर तीसरे, पीपल्स पार्टी के नासिर रहीम 5,000 वोटों के साथ चौथे नंबर पर, PSP के शबीर कायम खानी का 5वां नंबर। ज़िमनी इंतखाब में वोटर्स टर्नआउट बहुत कम रहा। कि PSP और TLP मनफी हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं। पुरतशद्दुद वाक़यात पर वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का नोटिस। IG को हिदायत की कि किसी को कानून हाथ में लेने की इजाज़त न दी जाए। एडिशनल IG का कहना है फायरिंग के जिम्मेदारों के खिलाफ सख्त एक्शन लेंगे। पेट्रोल के बाद बिजली भी महंगी। नेपरा ने मंजूरी दे दी। बिजली की कीमत 1 रुपया 55 पैसे फी यूनिट बढ़ा दी गई। नेपरा ने फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट में कीमत की मंजूरी दी। बिजली के सार्फिन से 3 माह तक वसूली की जाएगी। जुलाई के बिजली बिलों से इजाफी कीमत लागू होगी। इजाफे का इतलाक लाइफ लाइन और के इलेक्ट्रिक सार्फिन पर नहीं होगा। FBR मुलाजिमों का तनख्वाहें न बढ़ाने पर आज से कलम छोड़ हड़ताल का ऐलान। FBR के ऑफिसर भी हड़ताल को तैयार। हल्फनामों पर दस्तखत कर दिए। हुकूमत से फ्यूल अलाउंस बढ़ाने का मुतालबा। मुलाजिमों ने मौक़िफ़ पेश किया कि हुकूमत ने वादे के बावजूद तनख्वाहों में इजाफा किया, न फ्यूल अलाउंस बढ़ाया। जो मजीद तेल की और डीजल की कीमतें जो महंगी हुई हैं, जो पेट्रोल की कीमतें, अगर आप संभाल नहीं सकते थे इस मुल्क को तो क्यों इतनी साजिश की? अगर आपने ये तमाशा मजीद और देखना है तो ये याद रखें कि जो आगे महंगाई आ रही है वो इससे बहुत बढ़ के आ रही है। तो मैं सबको आज दावत देता हूँ, इतवार को 9 बजे आपने सबने एहतजाज करना है। 10 बजे आप सबसे बात करूंगा वीडियो स्क्रीन के जरिए। तो मैं चाहता हूं कि आप सब निकलें पुरअमन एहतजाज और अपने शहरों में निकलें। इमरान खान की महंगाई के खिलाफ इतवार को रात 9 बजे मुल्कगीर एहतजाज की कॉल। 19 जून को रात 10 बजे कौम से मुखातिब होंगे। महंगाई के खिलाफ एहतजाज का लाहे अमल देंगे। चेयरमैन PTI ने वीडियो पैगाम में कहा, उनके दौरे हुकूमत में भी पेट्रोल की कीमत आलमी मार्केट में ज्यादा थी और IMF का प्रेशर भी था। आवाम को बचाने के लिए साबिक हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल पर 200 रुपए की सब्सिडी दी। अब पेट्रोलियम मसनूआत के अलावा डॉलर, बिजली, आटे और घी की कीमतें भी बेतहाशा बढ़ चुकी। मौजूदा हुकूमत ने पेट्रोलियम कीमतों पर 1 रुपया भी अपनी तरफ से नहीं बढ़ाया। मरीम नवाज कहती हैं कि हुकूमत को वो मुश्किल फैसले करना पड़ रहे हैं जो मुआहदे इमरान खान करके गए। इनकी बिछाई सुरंगें हटाने के लिए सियासी कीमत चुकाना पड़ रही है। मजीद बोली कि मुरासला सियासी मामला था तो इमरान सलामती कमेटी में क्यों लेकर गए? कोई फितने की कॉल देगा तो रियासत उसे पूरी कुव्वत से रोकेगी। नायब सदर नून लीग की इस्लामाबाद हाईकोर्ट पेशी के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू। दो माह में पेट्रोल 84 रुपए महंगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने जिम्मेदारी साबिक हुकूमत पर डाल दी। कहा, हैरान है IMF से मुआहदा करने वालों का ज़मीर है या नहीं। वो लोग कैसे बेगुनाह होने का बहाना कर सकते हैं। PTI की डील की तफसीलात जल्द कौम के सामने रखेंगे। ख्वाजा आसिफ कहते हैं, पेट्रोलियम कीमतें ना बढ़ाते तो मुल्क डिफॉल्ट की तरफ चला जाता। मुसद्दिक मलिक बोले, मुल्क बचाने के लिए सियासी खुदकुशी करने को तैयार है। रोजगार 233 रुपए ले गए, अभी कह रहे हैं मजीद और लेके जाएंगे। इंसान कहाँ जाएगा? भूखा मर जाए। ये आप ये देख लें, गरीब आदमी की कोई सैलरी नहीं है, गरीब आदमी के लिए कोई पैसा नहीं है, गरीब आदमी के लिए कोई फैसिलिटेशन नहीं है, कोई सहूलत नहीं है। ये कौन सी हुकूमत है जो आएगी अपना जेब खर्चा बनाएगी और जाएगी, जो आएगी अपनी दौलत भरेगी और जाएगी। PTI हुकूमत नाअहल थी तो अब मईशत नीचे क्यों जा रही है? हम्माद अजहर कहते हैं, हुकूमत सियासत छोड़े, हक़ाइक़ से कौम को आगाह करे। इम्पोर्टेड हुकूमत को मजीद वक्त दिया तो हालात कंट्रोल से बाहर हो जाएंगे।
حکومت نے ضد پکڑ لی ہے، روس سے تیل نہیں خریدنا۔ فاروق حبیب بولے رات کی تاریکی میں امپورٹڈ حکومت نے پیٹرولیم قیمتوں کا خودکش حملہ کیا۔ جب سے یہ حکومت آئی ہے ہر لمحے عوام کے لیے مشکلات لائی۔ پیٹرولیم قیمتیں بڑھانے کے باوجود ڈالر کی قدر میں اضافے کا سلسلہ جاری۔ انٹر بینک میں ڈالر مزید 1 روپیہ 21 پیسے مہنگا ہو گیا۔ انٹر بینک میں ڈالر تاریخ کی نئی بلند ترین سطح 207 روپے 67 پیسے کا ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 1 روپیہ مہنگا 208 روپے 50 پیسے کا ہو گیا۔ 2 ماہ میں ڈالر 24 روپے مہنگا ہو چکا۔ اسٹاک مارکیٹ میں 291 پوائنٹس کا اضافہ، انڈیکس 41,730 پر بند۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی کا خود مختاری ختم کرنے کا آرڈیننس چیلنج کرنے کا اعلان۔ پرویز الہی پنجاب حکومت کے اقدام کے خلاف سپریم کورٹ سے رجوع کریں گے۔ اپوزیشن ارکان نے پنجاب اسمبلی کی سیڑھیوں پر احتجاج بھی کیا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے اور مہنگائی پر حکومت کی مذمت۔ احتجاج میں اپوزیشن لیڈر سبطین خان، راجہ بشارت اور دیگر ارکان شریک ہوئے۔ اب پنجاب میں بیٹھ کر سیاست کروں گا، پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز کے صدر آصف زرداری کا اعلان۔ بلاول ہاؤس میں پیپلز پارٹی لاہور کے رہنماؤں کے اجلاس سے خطاب کیا۔ سابق صدر نے کہا پنجاب میں کارکنوں سے مل کر پارٹی کو کھڑا کریں گے۔ پنجاب میں پیپلز پارٹی کے کارکنوں اور رہنماؤں کی طویل جدوجہد ہے۔ پنجاب حکومت سے کارکنوں کی توقعات پوری کرانے کی کوشش کریں گے۔ پیٹرولیم قیمتوں میں تیسرے اضافے سے مہنگائی کا طوفان، ہر چیز مہنگی، کرائے بھی بڑھانے کا اعلان۔ دودھ، دہی اور دیگر اشیاء خورد و نوش کی قیمتیں مزید بڑھ گئیں۔ حیدرآباد میں دودھ 160 اور دہی 180 روپے کلو ہو گیا۔ پنجاب میں بھی دودھ فروشوں نے قیمتیں 20% بڑھا دیں۔ دکانداروں نے سبزی، گوشت اور دیگر اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا۔ جانوروں کا چارہ اور تعمیراتی سامان بھی مہنگا، سیمنٹ کی بوری 1200 کی ہو گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے سعودی سفیر نواف بن سعید احمد المالکی کی ملاقات۔ وزیر اعظم نے روڈ ٹو مکہ منصوبے پر سعودی قیادت کا شکریہ ادا کیا۔ کہا کہ دونوں ملک وقت کے نشیب و فراز میں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہیں۔ سعودی سفیر کی وزیر خارجہ بلاول بھٹو سے ملاقات ہوئی۔ وزیر خارجہ نے ٹویٹر پیغام میں کہا کہ نواف بن سعید المالکی سے ملاقات میں تجارت، سرمایہ کاری اور اقتصادی تعلقات بڑھانے پر اتفاق کیا گیا۔ مہنگائی پر کنٹرول کے لیے امریکہ کے مرکزی بینک نے شرح سود میں 0.75% کا تاریخی اضافہ کر دیا۔ شرح سود میں اضافے کے بعد عالمی مارکیٹ میں خام تیل $3 سے زائد سستا ہو گیا۔ بینک آف انگلینڈ نے شرح سود میں 25 پوائنٹس کا اضافہ کر دیا۔ عالمی منڈیوں میں سونے، چاندی، تانبے اور گندم کی قیمتوں میں اضافہ، کرپٹو کرنسی کی مارکیٹ بھی کریش کر گئی۔ پنڈی، اسلام آباد اور دیگر علاقوں میں آندھی کے بعد موسلادھار بارش، کئی علاقوں میں ژالہ باری بھی ہوئی۔ گرمی کا زور ٹوٹ گیا، سڑکوں اور نشیبی علاقوں میں پانی جمع۔ جہلم، گجرات، گوجرانوالہ، سرگودا، جھنگ، فیصل آباد میں بھی بادل برسے۔ پری مونسون بارشوں کا سلسلہ 22 جون تک جاری رہے گا۔ محنت کا صلہ مل گیا، بابر اعظم کا ون ڈے اور T20 ٹیم آف دی ایئر کی کیپس ملنے پر ٹویٹ۔ آئی سی سی نے جواب میں کہا کہ بابر اعظم ون ڈے اور T20 میں پہلی پوزیشن پر ہیں۔ آئی سی سی ون ڈے اور T20 ٹیم آف دی ایئر میں بھی شامل تھے، اس وجہ سے بابر اعظم اس سب کے مستحق ہیں۔ اور پاکستان ٹیلی ویژن کی پہچان طارق عزیز کو دنیا چھوڑے 2 برس بیت گئے۔ دیکھتی آنکھوں، سنتے کانوں کو طارق عزیز کا سلام دنیا بھر میں گونجا۔ طارق عزیز نے نیوز کاسٹر، کمپیئر، اداکار کی حیثیت سے صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ نیلام گھر نے طارق عزیز کو شہرت کی بلندیوں پر پہنچایا۔